ये पहली जुड़ी है। हदीस के अंदर आया जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसको कुरान की नेमत अदा फरमाई गई, अल्लाह उसके घर से बड़ा छोटा की भूख की बरात खबर कर देता। आप कभी नहीं देखेंगे कि कोई हाफिज़ कुरान किसी वक्त खुदकुशी कर रहा हो, आज की तकलीफ में कि मेरे पास आज की निजाम में नहीं देखेंगे किसी एक को भी। आप बड़े बड़े कारों के लोगों को देखेंगे, बड़े लोगों को जो जान दे रहे हैं मर रहे हैं, किसी हाफिज़ कुरान को खुदकुशी करते हुए आप नहीं पाए। अल्लाह तआला वो बिना अता फरमाते जिसकी कोई इम्तिहान नहीं तो ऐसे होगा। और फिर ये होता है कि जब हाफिज़ कुरान कुरान मजीद की तिलावत में होता है, अल्लाह तबारक व तआला का ये इनाम उन पर होता है हजरत हक की तरफ से कि जब वो कुरान याद कर रहा होता है इतने तक उसका जो होता है बाहर जन्नत में रहने शुरू हो जाते हैं। अल्लाह तआला ने उसका वकील फरिश्ता मुकर्रर दिया है जन्नत में, इधर कुरान पढ़ रहे हैं उधर वो मोहल्लात को तैयार कर रहे हैं। जब ये कुरान खत्म करता है वहां उसके बाहर तैयार होते हैं। और बाहर कैसे? हदीस के अंदर आया कि जब इंसान हाफिज कुरान होता है, अल्लाह ताला ने जन्नत के अंदर एक नहर बनाई है जिसका नाम है नहर रिजान। नहर रिजान पर अल्लाह तबारक व तआला ने एक शहर बनाया है केंद्र का नाम है मरजान। वो एक शहर इतना अता होता है कि जिसके सात हजार दरवाजे हैं और हर दरवाजे में इतना फासला है कि सवेर से कब्बा चले और चलता रह जाए, जहां तक के कब्बा पूरा हो जाए तो एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे तक नहीं हो सकेगा। अब हदीस के अंदर कब्बे का लफ्ज आया, अल्लामा तबरी हयातुल हैवान के अंदर और अल्लामा तजवीनी अजायबुल मखलूकात के अंदर ये लिखते हैं कि परिंदों के अंदर सबसे ज्यादा उम्र अल्लाह तआला ने कब्बे को अता फरमाई, कब्बा बहुत बताता है। और एक रिवायत के अंदर आया कि पेड़ के कब्बा कभी हजार साल की उम्र तक चला जाता है और कब्बे से मुराद दो कब्बा जो दो रंग का होता है, एक ये है ना जो हमारे सामने जो हुराब अभी में कहते हैं, एक वो होता है जो चीर जितना होता है उसे कब्बा कहते हैं, जैसे जिसे जाम कहते हैं, वो इतना बड़ा तेल होता है, एक तो उसकी तेरी बहुत है एक उसकी उम्र बहुत है। तो यही जूर समझे कि कब्बा हजार साल तक उड़ता रह जाए तो एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे तक नहीं पहुंचेगा, इस कदर अल्लाह ताला महल बनाते हैं कुरान नबी पढ़ने वाले के अंदर के अंदर। अल्लाह हम सबको कुरान पढ़ने वाला बनाए। और फिर ये है कि जो इनाम आते बिराजा और अब जाने बारी तारा जो कुछ हाफिज पर होते हैं तैन ही उसके बारे तैन और उसके जो है उस्ताद पर भी यही नाम अदा किए जाते हैं, यानी माँ बाप को भी यही नाम दिया जाता है, जो उसको अदा करेगा बच्चे को वही अगर उसके माँ बाप को अल्लाह तारा अदा करवाते हैं। और फिर यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हाफिज के अंदर के यानी हाफिज बाप उसके अंदर के खुदा ने शान इतनी रखी है कि जिस जगह हाफिज को दफन किया जाता है ना बरज़ख में कब्र में, उसके इर्दा गिर्द सात सात करोड़ से अदाब उठाया जाता है। इस वास्ते के ताकि इनके शोर व फगान से और इनकी परेशान हालत से और हदीस का जवाब ये देखे हमारे हजरत शाह इसहाक रहमतुल्लाह अलैह जो हजरत शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के क्या थे खलीफा जान अजीज और उनके बाद मुहद्दिस थे, तो हजरत की जब इंतकाल हुआ तो हजरत के मुताबिक लिखा है हमारी किताबों में कि अल्लाह ताला ने यह इनाम फरमाया कि हजरत शाह इसहाक जिस जगह कब्र दिए गए सत्रह सत्रह मील तक अल्लाह ताला ने अदाब कब्र को उठा दिया था। इस तरह खुदा का इनाम हुआ था जिस पर हजरत शाह इसहाक रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह का इनाम होता है। ऐसे ही फरमाया हाफिज की जिंदगी जो होती है। और फिर यह है कि कब्र के अंदर बाद लोग ऐसे हैं कि जिनके वजूद कब्रों में महफूज रहते हैं, अंबिया अलैहिस्सलाम तो सबके सरदार थे, वो तो महफूज भी रहते हैं, बाशऊर भी रहते हैं, सुनते भी हैं, देखते भी हैं। इन्नहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहु सबीयुन बसीरुन फी कब्रिही, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रौजा मुकद्दस में जिंदा है, सुनते हैं और देखते हैं और आप चलिए आप जबरदस्त एहसान का जवाब देते हैं जिनको अल्लाह का इनाम है।
شہیدوں کے سروں کی اللہ حفاظت فرماتا ہے. آپ نے سر غور فرمائیں کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے دور میں جبل قوم کے قریب ایک نہر کھودی گئی. جو علامہ برادری رحمہ اللہ تعالیٰ لکھتے ہیں جب نہر کھودی گئی تو اس کی کیفیت یہ ہو کہ ایک شہید کی قبر آ گئی. جس کا پتہ چلا دیکھا تو وہ بالکل محفوظ ہے اور کان پر ایسے ہاتھ رکھا ہوا ہے. جب ہاتھ ان کا ایسے ہٹایا گیا تو خون بہنے لگ گیا. اور یہ 50 سال کے بعد وہارت ہوئی ہے. تو اللہ تعالیٰ ایک تو کیا کہتے ہیں شہداء کے وجودوں کو محفوظ فرماتے ہیں, ایک وہ عالم ربانی جو محدث فقی اور مفتی اور مفسر ہو اللہ تعالیٰ اس کے وجود کو بھی قید فرماتے ہیں. قبر کے اندر کوئی اس کے وجود کے ٹکڑے نہیں ہوتے نہ باقی رکھ لیا جاتا. ایک حافظ قرآن کے جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن والی نعمت سے نوازا ہے, قرآن والی نعمت سے جس کو نوازا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھی محفوظ فرماتے ہیں. اس کا وجود بھی برابر نہیں ہوتا. اور ایک کے متعلق مولانا حسینی نے یہ فرمایا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدن کو بھی محفوظ کرتے ہیں کہ جس کی شکل میں حضور کی زیارت ہو جائے. یعنی کسی وقت ہمارے سارے حضرت مفتی صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ اب مجھے خواب میں زیارت ہو, مفتی صاحب کی شکل میں حضور فرمایا میں سنا ہوں اور مفتی صاحب کی شکل میں آئے تو ایسے حضرت صاحب آتا ہے
حدیث میں آیا شمشیر کر زمین کے اندر وہ سانپ دھنسا ہوتا ہے. اب کیونکہ ایسے سانپ اس کو نیچے دھنساتا ہے کہ دھنسا سے جو معلوم ہوتا ہے کہ وہ نیچے جا رہا. اللہ ہم سب کو بچائے, اللہ ہم سب کو بچائے. تو قبر کے اندر گندرا سے اڑا تھا تو گلا کیا رات تو ایسے ہے کیونکہ ہمیں خدا نے تو ہیڈا رکھ دیا. اگر اللہ تعالیٰ ظاہر کر دے تو فرما ہم میں سے کوئی انسان فوٹو کو دفاع نہ کرے. جس طرح کہ حدیث میں آیا کہ جب مسجد کو باہر نکالا جاتا ہے تو مسجد بڑا شور کرتا ہے. امام بخاری کے باپ پاتا کہ باپ کا نام میرے مسجد کے مسجد کا مسجد کیا بولتا ہے. میرے نبی نے فرمایا کہ اگر یہ ہوتا ہے یہ تو کہتا کتنے موری کتنے موری مجھے جلدی جلدی لے جاؤ کیونکہ آگے اس کو جنت جنت نظر آ رہی ہوتی ہے. اگر ہوتا ہے پر دس جس سے ایمان پر خاصہ نہیں ہوا جب فاسق فاسق ہو رہا ہے کہتا جس پر آرام ہو رہا ہے وہ کہتا ہے ہر مجھے کیوں لے جا رہے ہیں ہر مجھے کیوں لے جا رہے ہیں. فرمایا اگر تم اس کی اس آواز کو سن لو تو سب سے ہوش ہو جاؤ اور کسی کو ہوش رہے اور پھر تم مردے کو دفن بھی نہ کر سکو. تو اللہ تعالیٰ نے یہ تو ہیٹا کر دیا ہے. اللہ نے فرمایا تو اب قبر کے اندر امن ملتا ہے حاضر قرآن کو ہوتا ہے کہ اللہ کا اتنا بڑا انعام کے صبح و شام کے سامنے کھانے پیش کیے جاتے ہیں. حافظ سے مراد حافظ با امر ہوتا ہے, بے امر نہیں. بے امر والا تو مانا بن کے لیے نماز بھی نہ پڑھتا ہو رونے بھی نہ لگے شریعت کے مطابق اس کی شکل شکل بھی نہ ہو لباس بھی شریعت کے مطابق نہ ہو. اس قسم کے حکمات جو ہیں جو فسق اور فجور کے اندر بجٹ طور پر ظاہر طور پر باب یہ نبوت کے اندر آتے تھے ان کے ہاتھ میں نہیں. یہ حافظ با امر کیا کر دیا نیچے آ گئے. اللہ ہم سب کو ایسے بنائے با امر بنائے. تو اب میری جی احساس فرمایا قیامت کے دن کفار قرآن مجید والے جب قبروں سے نکلیں گے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عرش کے نیچے اللہ تعالیٰ نے پیلے دستوری سے بنا دیا ہے. ہاتھوں کو حکم ہوگا جہاں بیٹھ کر تم حشر والوں کو دیکھتے رہو انہیں نہ عذاب ہوگا نہ عتاب ہوگا نہ عتاب ہوگا نہ گرمی ہوگی بلکہ کھانے کھا رہے ہوں گے جس سب سے مند چل رہے ہیں. اور حافظ کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ ایسا سال کا فرمائیں گے جو اس سورج سے جا